अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू टीचर के एक नए सिलसिले के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, उर्दू टीचर यूट्यूब पर मौजूद एक ऐसा चैनल है जो रोजमर्रा जिंदगी में पेश आने वाले मसाइल और इस्लामी नुक्ता नजर से उनके हल, वज़ाइफ और दुआओं की सूरत में पेश करता है। इस चैनल की रोज अफजू बढ़ती हुई सब्सक्राइबर की तादाद देखकर यह अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि इस सिलसिले को कितना पसंद किया जा रहा है। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें। सिर्फ इसी सूरत में आप उर्दू टीचर पर होने वाली डेली अपडेट से आगाह रहेंगे और मुख्तलिफ इस्लामी वज़ाइफ, मसनून दुआओं से अपनी जिंदगियां आसान बना सकेंगे और बेपनाह मसाइल के शरई हल ढूंढ सकेंगे। दोस्तों, गुज़िश्ता वीडियो के बाद हमने गुजारिश की थी कि आप जिस मसले का हल पूछना चाहते हैं या हमसे रहनुमाई लेना चाहते हैं तो उसके लिए हमें इनबॉक्स कर सकते हैं या हमें कमेंट्स में ही बता दिया करें। हमारी इस गुजारिश का ये नतीजा निकला कि हमारे कमेंट बॉक्स में बेशुमार लोगों ने सवालात के ढेर लगा दिए। हमारी पूरी कोशिश होगी कि जल्द अज जल्द उन तमाम मौज़ूआत का अहाता करते हुए सब मौज़ूआत पर कम से कम एक डिटेल्ड वीडियो जरूर बनाएं। फिलहाल आज के लिए जो हमने मौजू मुंतखब किया है उस पर दर्जनों लोगों ने हमसे गुजारिश की कि हम औलाद के हसूल के लिए कोई इस्लामी वजीफा बताएं। इनमें से बहुत से लोग ऐसे थे जिनके पास औलाद तो है मगर वो औलादे नरीना की ख्वाहिश रखते हैं, यानी बेटे की ख्वाहिश रखते हैं, और वो जानना चाहते थे कि क्या कोई मसनून दुआ या कोई कुरानी आयत या कोई आसान वजीफा है जो उनकी ख्वाहिश की तकमील में उनके लिए मददगार हो। इसका फौरी जवाब तो है कि यकीनन ऐसे वज़ाइफ और दुआएं मौजूद हैं जो औलाद नरीना के हसूल के लिए कारगर और तीर बहादुर साबित होती हैं। मगर यहाँ इस बात का जिक्र निहायत जरूरी है कि बेटे की ख्वाहिश रखना कोई बुरी बात नहीं, मगर उस ख्वाहिश में यूं अंधे हो जाना कि बेटियों को आप लेट डाउन कर दें, ये एक हरगिज मुनासिब बात नहीं। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि हमें अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से सीखना चाहिए, उनकी हयात तैयबा को सामने रखना चाहिए। एक हदीस का मफहूम है जिसमें रसूलुल्लाह ने उस शख्स को जन्नत की बिशारत दी है और अपनी दो उंगलियां साथ मिलाकर ये कहा कि मैं और वो शख्स जन्नत में यूं साथ होंगे जिसने दो बेटियों की परवरिश की। अब आप इस बात से ही अंदाजा लगा लें कि बेटी का क्या मुकाम है और रसूलुल्लाह की कही हुई बात क्या ये हो सकता है कि अल्लाह ताला पूरी ना करे। चुनाचे जहां बेटे जैसी नेमत मांगते हैं तो बेटी की सूरत में जो अल्लाह ताला ने आप पर रहमत की है उसकी भी कदर जरूर कीजिए। बाकी इंसान की जिंदगी की बका उसकी औलाद होती है और उस मकसद को पूरा करने के लिए बेटे को ज्यादा अहमियत दी जाती है, क्योंकि सामने की बात तो यही है कि बेटा ही नस्ल को आगे बढ़ाता है और खानदान की अफजाइश का बायस बनता है। लेकिन बहुत से अफराद बेटे जैसी नेमत से महरूम हैं। अक्सर बहुत मालदार घराने के अफराद बेटे की ख्वाहिश रखते हैं, लेकिन उस नेमत को हासिल करने के लिए तमाम दुआएं और दवाएं नाकाम साबित होती हैं। ये बात जहन में रहे कि दुनिया की कोई ऐसी जायज ख्वाहिश नहीं जिसको दुरुस्त तरीके से मांगा जाए और वो पूरी ना हो। बेटे की ख्वाहिश तो अंबिया इकराम ने भी की है, जैसा कि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने। आपने अल्लाह की बारगाह में बेटे के लिए दुआ की मंजूरी चाहिए। आप बुढ़ापे को पहुंच चुके थे और आपकी बीवी भांज थी, इसलिए वो अल्लाह की बारगाह से बेटा चाहते थे जो उनकी मिरास का मालिक हो। इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए उन्होंने अल्लाह पाक को जिस मुकद्दस इस्म आज़म से पुकारा और उससे दुआ करने वाला कभी नाकाम नहीं लौटेगा। उस दुआ और इस्म आज़म का कमाल देखिए कि अल्लाह ताला की जात ने हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को उस बुढ़ापे में, जबकि उनकी बीवी भांज थी यानी औलाद की कोई उम्मीद नहीं थी, तो अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से हजरत यहया की बिशारत दी जो उनकी मिरास के मालिक बने।
اور اللہ تعالیٰ کی کرم کی انتہا دیکھیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل وہ دعا، حضرت زکریا کی وہ دعا لفظ بلفظ قرآن پاک میں محفوظ ہے اور ہم تک پہنچی ہے۔ مگر ستم ظریفی تو یہ ہے کہ ہم لوگ قرآن پاک کھول کر پڑھنے کی سعادت ہی نہیں رکھتے اور نہ ہی کوشش کرتے ہیں اس کو سمجھنے کی۔ اولاد کی خواہش اور خصوصاً بیٹے حاصل کرنے کی خواہش میں آپ دیکھیے کہ کتنے ہی خاندان تباہ و برباد ہو چکے ہیں، کتنے ہی محبت کرنے والے آپس میں جدا ہو چکے ہیں اور ان کے درمیان طلاق جیسا ناپسندیدہ فعل سر انجام پا چکا ہے۔ کیا کبھی کسی نے یہ سوچا ہے کہ ہم قرآن پاک کھول کر اللہ کے جلیل القدر نبی کی جو دعا تھی، جو انہوں نے اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے اور بیٹے کے حصول کے لیے جو دعا مانگی، اس کو ہم پڑھیں، اس کے ذریعے سے مانگے، شاید اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے خزینے کھول دے ہم پر۔ چنانچہ آج ہم نے اس ویڈیو میں فیصلہ کیا ہے کہ اولاد نرینہ کے حصول کے لیے آپ تک وہ دعا پہنچائیں جس کے توسط سے انشاءاللہ تعالی بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ قرآن کریم فرقان حمید میں حضرت زکریا علیہ السلام سے 2 دعائیں منسوب ہیں۔ ان میں سے ایک دعا سورۃ الانبیاء کے رکوع نمبر 6 میں موجود ہے۔ آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ آپ اور آپ کی شریک حیات عشاء کی نماز کے بعد اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور پھر سورۃ الانبیاء کا رکوع نمبر 6 میں یہ دعا مانگیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ اس دعا کا مفہوم یہ ہے کہ اے میرے رب مجھے لاوارث نہ چھوڑ، اور یوں تو سب وارثوں سے بہتر اور حقیقی وارث ہے۔ اسی طرح قرآن کریم میں ایک اور جگہ پر حضرت زکریا سے منسوب ایک اور دعا ہے۔ یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38 ہے، جو کہ پارہ نمبر 3 میں موجود ہے۔ اس دعا کے الفاظ ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء۔ آپ کی سہولت کے لیے اس کو ایک مرتبہ پھر دہراتا ہوں، رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء۔ خواتین و حضرات، یہاں یہ امر ذہن میں رہے کہ ان تمام دعاؤں سے پہلے اور آخر میں ہدیہ درود شریف ضرور پیش کریں، کیونکہ اگر آپ درود شریف کے الفاظ پر غور کریں تو اس میں فرمایا گیا ہے کہ اے اللہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کو برکت عطا فرما، جس طرح تو نے حضرت ابراہیم کی اولاد کو برکت عطا فرمائی۔ چنانچہ جب آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے رسول اکرم کے حضور ہدیہ پیش کریں گے اور ان کی آل اور اہل بیت کے لیے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی بھی آپ کی دعا میں شامل ہو جائے گی، اور جس دعا کی سفارش محبوب خدا کر دے اس دعا کے رد ہونے کا تو کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ دوستو، ہم نے آج کی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں اولاد نرینہ کے لیے ایک نبی کی دعا آپ تک پہنچائی۔ کوشش کریں زندگی کا کوئی بھی مسئلہ ہو اس کا حل آپ قرآن پاک، احادیث، اسلامی تعلیمات اور بزرگان دین کے اقوال میں ڈھونڈیں۔ یہاں یہ بات بتانا ضروری ہے کہ ہمارے چینل پر موجود تمام وظائف اور دعائیں اور قرآنی آیات کے ورد کے لیے کسی بھی قسم کی خاص اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی بھی شخص اپنے لیے یا کسی کے لیے یہ دعا، یہ عمل کر سکتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ ضرورت صرف خلوص نیت کی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر کامل یقین اور ایمان کے ساتھ جو دعا مانگی جائے وہی قبولیت کی معراج تک پہنچتی ہے۔
ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو میں شیئر کی گئی یہ دعا آپ کو آپ کا گوہر مقصود ضرور دلائے گی اور قبولیت کا درجہ حاصل کرے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی اور کارآمد محسوس ہوئی تو اس کو شیئر ضرور کریں، کیونکہ یہ ایک صدقہ جاریہ ثابت ہو سکتا ہے اور آپ کو اس میں ہمیشہ کے لیے حصہ دار بنا سکتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد کسی اور مفید معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔